Assalamu alaikum dear students. Open your lesson number 6 from book 1, The Reward, page number 39. But wait a moment. लेकिन कुछ अर्सा इंतज़ार करो, said Jorkins. Jorkins ने कहा, You don't remain an athlete all your life. आप अपनी पूरी ज़िंदगी एक एथलीट नहीं रहते. And he still had to get the post created. और उसे अभी अपनी जो पोस्ट थी, अपनी जो आसामी थी, उसको क्रिएट करना था, उसको बनाना था. हाउ डिड ही डू डैट? उसने ये कैसे किया? आस्क्ड टर्बर्ट. टर्बर्ट ने पूछा. सिंपली बाय स्टिकिंग टू इट. सादा, सिर्फ महज उसके साथ चिपक कर या उस पर डटे रहने से. सैड जॉर्कन्स. जॉर्कन्स ने कहा. ही वेंट इन टू पॉलिटिक्स. वो पॉलिटिक्स में गया, सियासत में चला गया. दे ऑल डू इन डैट कंट्री. वो तमाम लोग यही करते हैं उस कंट्री में. बट ही वेंट इन टू दैम हार्डर दैन एनी वन एल्स एंड नेवर गेव अप हिज एम्बिशन. लेकिन वो दूसरों की निस्बत ज़्यादा जोशो खरोश से पॉलिटिक्स में गया और उसने अपना एम्बिशन तर्क नहीं किया. ऑफ कोर्स ही मेड स्पीचेस. यकीनन उसने स्पीचेस की. एंड फाइन वंस. और बहुत उम्दा स्पीचेस की, तकरीरें की. ऑन मैनी अदर सब्जेक्ट्स. बहुत से दूसरे मौज़ूआत पर. बट ऑल द वाइल ही स्टक टू हिज वन आइडिया. लेकिन इन तमाम के दौरान वो सिर्फ अपने एक आइडिया के साथ, एक आइडिया पर डटा रहा. एंड द ईयर्स वेंट बाय. कई साल गुजर गए. एंड द डे केम. और वो दिन आ गया. व्हेन ही हैड पावर इनफ टू प्रीच हिज एम्बिशन ओपनली. जब वो अपना जो एम्बिशन था, उसका जो अपना मकसद था, उसका खुल के ऐलान कर सकता था. एंड ही टोल्ड देम हाउ द ग्लोरी ऑफ देयर कंट्री एंड ऑफ इट्स एंशिएंट थ्रोन वुड बी इंक्रीज्ड. और उसने अपने मुल्क के लोगों को बताया कि किस तरह उनकी कंट्री और उनकी जो पुराना तख्तो ताज है, कदीम तख्तो ताज, उसकी इज़्ज़त में, उसकी अज़मत में कैसे इजाफ़ा हो सकता है. इफ़ द पोस्ट ऑफ कोर्ट एक्रोबेट वर क्रिएटेड. अगर वहाँ पे दरबारी बाजीगर की जो पोस्ट है वो क्रिएट कर दी जाए. ही गेव एग्जाम्पल्स ऑफ अदर कोर्ट्स एंड ट्विटर वंस. उसने दूसरे दरबारों और बहुत से अजीम दरबारों की मिसालें दी उन्हें. ऑफ कोर्स मैनी अपोज्ड हिम. यकीनन बहुत से लोगों ने उसको उसकी मुखालफत की. डैट इज़ पॉलिटिक्स. यही पॉलिटिक्स है, यही तो सियासत है. इफ़ ऑफ कोर्स इट टुक अ लॉन्ग टाइम. कि यकीनन इस चीज़ ने बहुत लंबा अर्सा लिया. डैट इज़ पॉलिटिक्स टू. और ये भी पॉलिटिक्स है, इसी को पॉलिटिक्स कहते हैं, सियासत कहते हैं. बट एज द ईयर्स वेंट बाय. लेकिन जैसे जैसे साल गुजरते गए, ही वोर डाउन अपोजिंग आर्ग्यूमेंट्स. तो वो अपने मुखालफाना दलाइल को अपोज करता गया, उसको शिकस्त देता गया. टिल ही हैड टॉट पीपल व्हाट अ लेसन इट वुड बी टू ऑल द नेशंस टू हैव अ यंग एथलीट एट कोर्ट एग्जिबिटिंग परफेक्ट फिजिकल फिटनेस. यहाँ तक कि उसने अपने कंट्री के लोगों को ये बात बावर करा दी कि किस तरह उनकी अगर कंट्री में या उनके कोर्ट में एक फ़िज़िकल फिटनेस, एक जिस्मानी तौर पर तंदुरुस्त एथलीट वहाँ पे हायर कर दिया जाए. एंड हाउ सच एन एग्जाम्पल वुड स्ट्रेंथन देयर सोल्जर्स एंड एनेबल देम फाइनली टू विन द जस्ट राइट्स ऑफ द नेशंस इन विक्टोरियस बैटल अगेंस्ट देयर अकस्ट नेबर्स. और किस तरह ये एक उम्दा मिसाल हो सकती है उन सोल्जर्स के लिए, उन सिपाहियों के लिए जो कि अपने राइट्स हासिल करने के लिए, अपने हकूक़ हासिल करने के लिए अपने जो मुखालिफ नेबर्स हैं, हमसाय ममालिक हैं, उनके साथ बैटल कर सकते हैं, उनमें जीत सकते हैं उन बैटल्स में. एंड सो द आइडिया कोड ऑन. और फिर ये बात उसकी लोगों ने समझ ली, या उसका आइडिया तस्लीम कर लिया गया. एंड टू मेक अ वेरी लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट. और जो ये लंबी कहानी है, इसको शॉर्ट करें या इसको मुख से कहें तो द पोस्ट ऑफ कोर्ट एक्रोबेट वॉज ड्यूली क्रिएटेड. के जो पोस्ट थी कोर्ट एक्रोबेट की, दरबारी बाजीगर की, वो क्रिएट हो गई या क्रिएट कर दी गई. बोथ पेरेंट्स ऑफ गॉर्जियस वर बाय देन लॉन्ग डेड. दोनों पेरेंट्स जो गॉर्जियस के थे वो उनको काफ़ी अर्सा हो चुका था, उनको फोत हुए. बाय देन, तब से. लिटिल रिमेन टू बी डन. काम ना होने के बराबर था. ही हैड ओनली टू स्टिक फॉर अ फ्यू मोर डेज टू डैट वाइल्ड आइडिया ऑफ हिज. उसको अपने सिर्फ इस जनूनी जो उसका मौक़िफ़ था उस पर कुछ ही दिन और डटे रहना था. एंड देन. और उसके बाद व्हेन द क्वेश्चन अरोज ऑफ चूजिंग एन एथलीट टू फिल द न्यूली मेड पोस्ट. जब ये क्वेश्चन अरोज किया गया, या ये क्वेश्चन उठा, ये सवाल उठा कि जो नई सीट क्रिएट की है उस पर किसको हायर किया जाए. होम कुड दे चूज बट द मैन हु हैड वर्कड फॉर इट ऑल दोज ईयर्स.
وہ کس کو اس پر ہائر کر سکتے تھے، لیکن صرف اسی شخص کو جس نے اس کے لیے بہت سالوں کام کیا تھا، اتنے سال اس پر اس نے کام کیا تھا۔ سو گورجیس واز اپوائنٹڈ ایکروبیٹ ٹو دا کورٹ، اس لیے گورجیس کو کورٹ ایکروبیٹ یعنی کہ درباری بازیگر تعینات کر دیا گیا۔ اینڈ لرن سو لیٹ ان لائف، اور اس کو یہ بات بہت دیر بعد پتہ چلی، وٹ آلویز ٹیکس ٹائم، کہ ہر چیز جو ہے وہ ٹائم لیتی ہے، ایک لمبا عرصہ لیتی ہے۔ دیٹ ہز پیرنٹس ور رائٹ آف آفٹر آل، اور اس کے پیرنٹس بھی درست تھے، اس بات ان کی یہ بات بالکل ٹھیک تھی۔ اٹ اونلی ریمین دین ٹو انیگوریٹ ہم، اور یہ چیز بس باقی تھی اس کا افتتاح ہونا، یعنی کہ جو پوسٹ کریٹ کی گئی تھی اس کا افتتاح ہونا باقی تھا۔ اینڈ دیٹ از ویئر آئی کیم آن دا سین، اور یہی وہ سین تھا جہاں پہ میں وہاں پہ پہنچا، جب میں وہاں پہ پہنچا۔ وانڈرنگ اباؤٹ یورپ، یورپ میں پھرتا ہوا، ایز آئی یوز ٹو ڈو ان دوز ڈیز، جیسا کہ میں ان دنوں کیا کرتا تھا۔ وین فوڈ یوز ٹو بی چیپ، جب خوراک بہت سستی ہوا کرتی تھی۔ اینڈ آئی واز ینگ، اور میں نوجوان تھا۔ اینڈ کوڈ ایزیلی واک لانگ ڈسٹینسز، اور آسانی سے میں کافی لمبا ڈسٹینس کر لیتا تھا، واک پیدل چل سکتا تھا۔ آئی کیم ٹو دیٹ کنٹری اینڈ دے ور ونڈرفلی فرینڈلی، میں وہاں پہ گیا اس کنٹری میں، اور وہ وہاں کے جو لوگ تھے وہ حیرت انگیز طور پر دوستانہ ان کا ماحول تھا یا ان کا رویہ تھا۔ اینڈ دے لیٹ می سی دا گریٹ سیریمنی، اور انہوں نے مجھے یہ عظیم تقریب دیکھنے کی اجازت دی، وچ ٹک پلیس ایز سون آفٹر دا کریشن آف دا پوسٹ ایز گورجیس یونیفارم کوڈ بی گوٹ ریڈی، جو کہ منعقد ہونی تھی جیسے ہی گورجیس کا جو یونیفارم تھا یا اس کا جو ڈریس تھا کورٹ ایکروبیٹ کا وہ تیار ہو جاتا۔ کویسچن دیکھیں، اس کے 3 کویسچن آپ نے کر لیے ہیں۔ ہاؤ ڈڈ گورجیس پرسویڈ ہز پیپل ٹو میک ہز کنٹری اسٹرانگ، کس طرح گورجیس نے اپنے ملک کے لوگوں کو پرسویڈ کیا، ان کو اس چیز پہ اکسایا کہ وہ کس طرح اپنی کنٹری کو اسٹرانگ بنا سکتے ہیں۔ وٹ واز دا ویو پوائنٹ آف دا پیرنٹس آف گورجیس، گورجیس کے پیرنٹس کا کیا ویو پوائنٹ تھا، وہ کیا سوچتے تھے۔ وٹ ور دا ارینجمنٹس میڈ فار دا فنکشنز آف انیگوریشن، ابھی یہ انکلوڈ نہیں ہے، جسٹ 2 کویسچن آپ نے کرنے ہیں 4 اینڈ 5۔